अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे को सियासी और गैर सियासी इक़दामात के नतीजे से तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। एक तरफ तो आपने देखा कि पीडीएम के क्राइसिस संगीन हो गए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जिस तरीके से पहले शोकाज़ नोटिस को फाड़ा और उसके बाद फार्मली इस्तीफ़ों दे दिए पीपल्स पार्टी ने और सब पीडीएम के ओहदों से और लातल्लुक़ हो गए। और उसके बाद जो जवाब आए हैं पीडीएम के, बाकी मानदा पीडीएम जो है उसके तरफ से, यानी शाहिद खाकान अब्बासी से, जेयूआई से, वो बड़े इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। और इस सिलसिले में आज ही दिन में पीडीएम का सरबराही इजलास भी तलब किया गया है, जिसमें पीपल्स पार्टी के अलावा, एएनपी के अलावा 8 जमायतें शरीक होंगी और पीडीएम का आइंदा का लाहे अमल भी होगा। तो ये बड़ा न्यूज़ी डे होगा। लेकिन सबसे बड़ी डेवलपमेंट जो हो रही है वो है अल्लामा सैयद रिजवी की गिरफ़्तारी के बाद जो रिएक्शन आया है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इम्पॉर्टेंट बात है। क्योंकि आप देखें, जब भी पाकिस्तान में पॉलिटिकल क्राइसिस इस अंदाज में होते हैं कि वोट को इज़्ज़त दो, कॉन्स्टिट्यूशनल जो इंटीग्रिटी है उसकी इज़्ज़त रखी जाए और इस किस्म के नैरेटिव आते हैं, तो फिर एक और बयानिया भी मैदान में आ जाता है। जो हम देखते हैं वो बयानिया अमूमन गुफ्तगू करता है रोडों से, रस्तों से, धरनों से, एहतजाजात से, और उनके मुतल्लिक़ जो रवैया होता है वो उस तरीके से नहीं होता है जो बाकी लोगों के पास होता है, जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट्स के साथ होता है। सैयद रिजवी साहब की गिरफ़्तारी के बाद ये सूरत हाल है कि लाहौर में तो 1100 इंसानों की ज़िंदगी ख़तरे में पड़ी हुई है। वो वेंटिलेटर्स पे हैं, गैस वो ऑक्सीजन सिलेंडर्स पे हैं और उनके लिए सिलेंडर मिलना मुश्किल हो गए हैं। पंजाब हुकूमत के मिनिस्टर, सेक्रेटरी अपीलें कर रहे हैं कि गाड़ियों को रास्ता दिया जाए कि वो पहुंच जाएं। और रहमतुल लिल आलमीन के अज़मत व वक़ार में हम सब यकीन रखने वाले हैं। उनके नाम पे जो एहतजाज हो रहा है वो बहरहाल लोगों को सिलेंडर आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं दे रहा है, इसलिए मसाइल है। और उसके बाद लाहौर में पैरामिलिट्री फ़ोर्स को भी उतारा गया है। इसका मतलब है कि जो हुकूमत है वो बेअख्तियार हो चुकी है, बेबस हो चुकी है। और जब हुकूमत बेबस होती है तभी पैरामिलिट्री फोर्सेस आती हैं। रात काफ़ी बीत चुकी है, लेकिन इस वक्त तक खबरें ये हैं कि अब मुज़ाकरात चल रहे हैं और हो सकता है, उम्मीद ये है, हमें करनी चाहिए कि रास्ता मुज़ाकरात से ही निकलेगा। लेकिन अगर मुज़ाकरात से रास्ता ना निकला तो फिर ये बताया गया है कि कानून अपना रास्ता लेगा। और लाहौर में जब हजूमों और इस सिलसिले में कानून अपना रास्ता लेता है तो ये ख़दशा पैदा होता है कि क्या फिर एक कोई मॉडल टाउन जैसा वाक़या तो नहीं होगा। और इस किस्म के पॉलिटिकल इन्वायरमेंट में इस किस्म के वाक़यात जब होते हैं तो उनका इम्पेक्ट बहुत बड़ा होता है। ये सिर्फ़ लाहौर में मामलात नहीं है धरने के, कराची पूरा जाम है। सेम हाल जो है मीरपुर ख़ास हैदराबाद रोड था, पंजाब के इस्लामाबाद लाहौर रोड, गुजरात के रोड, बहुत सारे रोड बंद थे। तो ये सूरत हाल बहुत ही संगीन बनती जा रही है, जहाँ लोगों को तशवीश भी है। और ये सबको पता है कि एहतजाजात से कैसे निपटा जाता है। उनके मुतल्लिक़ हमारे स्टेट के रवैये अलग अलग होते हैं। ये जो साहबान एहतजाज कर रहे हैं उनके मुतल्लिक़ रवैये बहरहाल इससे पहले बड़े मेहरबान रहे हैं। उनको तो बड़े खर्ची वर्ची दे के भी एहतजाज ख़त्म करने की बात की जाती है। तो और फिर ये भी है कि पाकिस्तान में नैरेटिव बनाने वाले ऐसे भी बैठे हुए हैं जो इस किस्म की सूरत हाल को अपने अपने अंदाज में बयान करते हैं और उससे अपनी अपनी मकासद भी हासिल करते हैं। क्या उस किस्म का भी हम एनवायरनमेंट देख रहे हैं। लेकिन फिर अब वापस आ जाते हैं पीडीएम की तरफ। पीडीएम का आज सरबराही इजलास मौलाना फजल रहमान ने तय किया है और इम्कान ये है कि मौलाना फजल रहमान और शाहिद खाकान अब्बासी, जो तरतीबवार पीडीएम जो 10 जमायतों का इत्तेहाद था, जिसमें से 2 पार्टीज़ मिनहा हो चुकी हैं, पीपल्स पार्टी और एएनपी, तो तब मौलाना फजल रहमान सदर थे और सेक्रेटरी जनरल भी शाहिद खाकान अब्बासी थे जो अभी हैं। तो वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इम्कान ये है कि वो बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक धुआंधार जवाब देंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने, ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी ने जो अपना रास्ता निकाला है, उसने मुस्लिम लीग नून पे ख़ास तौर पे
پھر شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال پہ پیپلز پارٹی نے اپنی ایجنڈا آگے بڑھانے کا الزام لگایا ہے، لیکن یہ سوال تو بہرحال رہے گا پیپلز پارٹی کے خلاف، کیونکہ اس وقت جو کمپوزیشن ہوگی وہ جو اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیٹ کے خلاف جو کلیئر بیانیہ آ رہا ہے وہ نواز لیگ، جے یو آئی اور ان کی ہم نوا پارٹیوں کا ہے، اور پیپلز پارٹی کا بیانیہ جو ہے وہ کافی حد تک مطلب وہ پہلے سلیکٹرز بھی زور سے کہتے تھے، لیکن اب وہ بھی اس طریقے سے نہیں کہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ حکومت کو ہٹائیں گے، وہ کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو اور ہر ایک ادارہ کنسٹیٹیوشن میں کے حدود میں رہ کے کام کرے۔ تو یہ فرق جو ہے یہ پیپلز پارٹی کو کہاں لے کے جائے گا، یہ بہرحال پیپلز پارٹی کے ورکر ہم دیکھ رہے ہیں، مطلب پیپلز پارٹی کے ترجمان جتنے ہیں وہ اپنی تئیں ان کی ڈیفینس کر رہے ہیں اپنے پارٹی کے موقف کا، اور ظاہر ہے ان کی پارٹی کے ہر ایک کو حق ہے کہ اپنی پارٹی کا موقف کا ڈیفینس کرے، لیکن بہرحال پاکستان کی سیاسی تاریخ میں یہ بڑا امپورٹنٹ موقع آ رہا ہے کہ جس پارٹی کی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کی سہارا پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی کہ چلا رہا ہے، اس کے خلاف جب بات ہو رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات ہو رہی ہے، معاملات ہو رہی ہیں، تو وہ اپنے انداز میں جا رہے ہیں۔ اور یہ جو ایک مرتبہ پھر یہ ہوا کہ سی او ڈی جو چارٹر آف ڈیموکریسی محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کے درمیان ہوا تھا، وہ اس کو یہ دوسری بار دفن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ اس الزام میں ہم نہیں جا سکتے، ظاہر ہے پیپلز پارٹی اور نواز لیگ ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہی ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ اگلی فریق جو ہے وہ اس کو دفن کر رہی ہے، لیکن بہرحال اس کا حشر برا ہو رہا ہے۔ اور اس درمیان میں مولانا فضل الرحمان جو صحتیاب پوری دی تو نہیں ہوئے ہیں، لیکن اس نے محدود پیمانے پہ پولیٹیکل سرگرمیاں شروع کی ہیں وہ، اور میاں نواز شریف کے بیچ میں بات چیت بھی ہوئی ہے اور لائے عمل بھی ہوا ہے، اور جو گفتگو ہوئی ہے اس وقت تک جو دے جواب اور سوال اور دے جواب والی جو صورتحال ہے اس میں یہ ایک تلخی والا ماحول ہمیں نظر آ رہا ہے۔ اس سے میرا خیال ہے دونوں پارٹیز کو آگے چل کے یہ احساس بھی ہوگا کہ ان کو چلنا ہے، پارلیمنٹ میں چلنا ہے، اپوزیشن آف بلاکس میں ہوگی۔ عمران خان ویسے بڑے خوش نصیب نکلے کہ اس کو ایسی بٹی ہوئی اپوزیشن ملی جو کوئی فیصلہ نہیں کر سکی، جو تحریک نہیں چلا سکی، جن کا اتحاد 6 مہینے نہیں چل سکا۔ اب پی ڈی ایم کے لیے تو یہ سوال بھی موجود ہے کہ یہ جو خالی عہدے ہیں، میاں افتخار ترجمان تھے، اور نیچے بھی اس طریقے سے این پی کو ایڈجسٹمنٹ ملی ہوئی تھی، اور پھر پیپلز پارٹی سینئر وائس پریزیڈنٹ تھی، دوسرے عہدے تھے پیپلز پارٹی کے پاس، اب وہ خالی ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو باقی 8 جماعتیں رہ جائیں گی، جس میں نواز لیگ ہوگی، جمعیت علماء اسلام ہوگی، جمعیت اہل حدیث ہوگی، بلوچستان نیشنل پارٹی ہوگی، اور محمود خان اچکزئی کی پارٹی ہوگی، اور باقی جو لوگ ہوں گے وہ ہوں گے ایک طرف ہوں گے، اور دوسری طرف جو اپوزیشن بن رہی ہے وہ اس میں یہ بھی تاریخ کی ستم ظریفی ہوگی کہ پیپلز پارٹی، اے این پی اور جماعت اسلامی تاریخ کے دھارے میں ایک ہی طرف کھڑے ہوں گے۔ یہ کتنا عجیب سا کمپوزیشن ہوگا۔ اس لیے یہ بہت ہی بڑا امپورٹنٹ پاکستان کا پولیٹیکل فیز چل رہا ہے، اور اس ساری صورتحال میں یہ جو ٹی ایل پی کا سین ہے، وہ ٹی ایل پی کا سین پاکستان کی پوری پولیٹکس کو بالکل نئے ڈائریکشن میں لے کے جا سکتا ہے۔ اور پاکستان میں یہ اس سے پہلے جو نیریٹو چل رہا تھا کہ کنسٹیٹیوشنلزم، ادارے اپنے حدود میں رہیں، ووٹ کی عزت دو، اور تو اب دوسرا ایک بیانیہ آ جائے گا جو ایموشنز کے ساتھ بہت اچھی طرح جڑا ہوا ہوگا، کھل سکتا ہے، اس لیے اس میں بڑا پوٹینشیل ہے کہ وہ اس طریقے سے جب کوئی حکومتیں ہوتی ہیں اس قسم کے معاملات کو بیچ میں لاتی ہیں، تو وہ غالباً حکومت نے جب سعد رضوی کو گرفتار کیا تھا، یہ بھی اس کے ذہن میں ہو سکتی ہے بات کہ اب بیانیہ کو بدلا جائے، اور اس سے بیانیہ کافی حد تک بدل بھی گیا ہے، کیونکہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، رستے جام، لوگ آ نہیں سکتے، ٹریفک جام ہو جاتی ہے، کورونا کے ماحول میں لوگوں کے دھرنے، تو یہ خطرہ بھی بڑا ہو جاتا ہے اور اس سے نیریٹو بھی بدل جاتا ہے۔ اس لیے پاکستان کا سین بالکل ہی ڈیفرنٹ ہو گیا ہے۔ اس سے اپڈیٹ آپ کو کرتے رہیں گے، لیکن گفتگو سے اس وقت اجازت، اللہ حافظ۔